बिग बॉस। जी हाँ दोस्तों, भाइयों और बहनों, हिंदुस्तानी टेलीविज़न का एक प्रोग्राम है जिसमें कुछ सेलिब्रिटीज़ को वो एक घर में जमा करते हैं और उस घर में फिर उन्हें कुछ दिनों के लिए क़याम करना पड़ता है और वहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सभी दीन और सभी धर्म के लोग और सभी कैटेगरी के लोग, जहाँ फिल्म स्टार भी होते हैं और कई पंडित भी वहाँ जाया करते हैं। कई अरसे से, कई सालों से, गुज़िश्ता 10-15 सालों से ये बड़ा मशहूर प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम में जो शरीक होते हैं वो बाज़ मरतबा अवाम को एक ख़ास ऐसा पैगाम देकर चले जाते हैं जो कि कभी भी फरामोश नहीं किया जाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। अगर आप पहली मरतबा हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो हम आपका खैर मक़दम करते हैं, खुश आमदीद। मुनव्वर फ़ारूक़ी साहब कोई इस प्रोग्राम में, बिग बॉस में गए और वो इस दौर में गए जब कि हिंदुस्तान की रोए ज़मीन पर कुफ्र, इल्हाद और शिर्क का उरूज, उसको कह लीजिए कि हर ख़ास व आम, अजीब व गरीब नारा नज़र लगाता हुआ नज़र आ रहा है और हर शख्स के अंदर ऐसा लग रहा है कि कोई ख़ास तरीक़ा है या कोई ख़ास साजिश चली जा रही है दो भाइयों के, जो कि ज़माने से हिंदुस्तान की जनता या हिंदुस्तान की अवाम, मुसलमान, सिख, ईसाई भाई भाई की तरह से रहते हैं, एक ही मोहल्ले में, एक ही पड़ोस में और एक ही शहर में रहते हैं और एक ही मुल्क की हिफाजत के लिए तमाम तर कोशिशें या उसे खूबसूरत और तरक्की की राह पर देखने के लिए सभी लोग जद्दोजहद करते रहते हैं। अल्लाह ताला हिंदुस्तान को मज़ीद तरक्की अता फ़रमाए और उसे गुमराही और फितनों से महफूज फरमा ले, आमीन या रब्बल आलमीन। ऐसे दौर में जब कि फितने उरूज पर हों, ऐसे दौर में जब अजीब व गरीब नारे लोग ज़बरदस्ती पकड़ कर मुसलमानों से लगवा रहे हों और नफ़रतों के बीज कुछ सियासतदान और कुछ गैर सियासी लोग आम कर रहे हों, ऐसी सूरत में बिग बॉस में एक हादसा पेश आया और मैं उसे हादसा इसलिए कह रहा हूं कि इस हादसे को मुसलमानों को कम से कम यहाँ एक सीख लेनी चाहिए। मुनव्वर फ़ारूक़ी साहब की वो वीडियो जो मेरे पुष्ट पर है वो सुन लीजिए। मुझे इजाज़त नहीं है, ये कहते हुए एक पंडित से मुनव्वर फ़ारूक़ी बिग बॉस में सुने गए हैं। मुझे इजाज़त नहीं है मेरे दीन में इस बात की कि मैं आपसे अपने मुस्तक़बिल के बारे में जानूं। पंडित साहब वहाँ गए और मुख्तलिफ लोगों के वो हाथ देख कर उनके मुस्तक़बिल की बातें कर रहे थे, उनके मुस्तक़बिल की बातें बता रहे थे। ऐसे में मुनव्वर फ़ारूक़ी, मुझे नहीं पता कि इन साहब का अक़ीदा क्या है, क्योंकि आम तौर पर जब फिल्म इंडस्ट्री में कोई जाता है, चाहे वो सलमान खान हो, दिलीप कुमार हो, मोहम्मद यूसुफ खान साहब हो या फिर ये शाहरुख खान साहब हो, इनका कोई दीन धर्म होता नहीं है। इनके यहाँ तो बस पैसा कमाओ और वो भी किसी तरीके से कमा लो और फिर उसके बाद आप शिर्क और कुफ्र की हर चीज़ कर बैठते हैं सिर्फ पैसा कमाने के लिए। लेकिन यहाँ जो सीख दी गई है, मुनव्वर फ़ारूक़ी ने शऊरी तौर पर या गैर शऊरी तौर पर मुसलमानों को ये सीख दी है, ये सबक दिया है कि हमें हर हाल में इस्लामी जो तालीमात हैं उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में क्या फरमाया है, जो कि काहिन के पास जाता है या काहिन की बात को सुनता है। समाहत शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से पूछा गया, वो क्या जवाब दे रहे हैं? इतियान, ये जो काहिन होते हैं ना, उनके पास जाने के बारे में मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब फरमा रहे हैं, इनके पास जाकर इनकी तस्दीक करना और इनसे अपने गैब के बारे में जानना
وفي الحديث الثاني يقول عليه الصلاة والسلام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث سماعت فرما لیجئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی ام المؤمنین سے مروی ہے، صحیح مسلم کے اندر روایت موجود ہے کہ جس نے کسی کاہن کی، کسی نجومی کی، کسی علم غیب کے دعویٰ کرنے والے کی بات کی جو تصدیق کی، تو اس نے گویا کہ اس کی 40 دن کی نماز اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا، كاهنا صدقه بما يقول اور اس شخص کے بارے میں جو کہ کاہن کی باتوں کی تصدیق کرتا ہے، فقد كفر بما أنزل على فقد كفر بما انزل على محمد. محمد، تو وہ شخص گویا کہ ایسا کر رہا ہوتا کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو دین اسلام، دین رحمت نازل ہوا ہے، اس کا انکار کر رہا ہے۔ أخرجه السنن بإسناد صحيح. بسند صحیح اصحاب السنن نے اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ وقال أيضا عليه الصلاة والسلام ليس منا من سحر أو سحر له. اللہ اکبر، لیس منا، وہ شخص جو جادوگر ہو، وہ شخص جو جادو کرواتا ہو، وہ شخص جو لوگوں کو دھوکے دیتا ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ہم میں سے نہیں ہے۔ أو تكهن أو تكهن له. او تکہن او تکہن لہ، یہ تمام باتیں آپ کو اس بگ باس کے توسط سے اس لیے پہنچائی جا رہی ہے کہ آپ کوئی بھی ماحول ہو، کوئی بھی کسی طرح کا آپ کسی بھی سچویشن میں ہوں، آپ کو دین اسلام سے انحراف نہیں کرنا چاہیے۔ مصیبت یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بتا ہی نہیں رہے ہیں کہ یہ اسلام ہے اور یہ اسلامی تعلیمات کے منافی امور ہیں، یہ اسلام ہے اور یہ غیر اسلامی رسم و رواج ہیں، یہ اسلام ہے اور یہ کفر و الحاد ہے۔ آپ کو اور مجھے، میری ذمہ داری اور آپ کی ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے کہ ہم ہندوستان کی فضا کو پرامن رکھنے میں حتی المقدور کوشش کریں۔ وہاں کی جو نفرتیں پھیلانے والے لوگ ہیں شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر، ان سے اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو، اپنے شہر کو، اپنے محلے کو، اپنے ملک کو بچائیں، اور ایک امن اور سلامتی کی فضا عام ہو جائے ہندوستان میں، جس کا تصور ہمارے آبا و اجداد یا اسلاف نے اپنی جانوں کی قربانیاں دے کر اس ملک کو آزاد کرایا تھا۔ تو بہرحال خلاصہ کلام یہ ہوا کہ کاہن جب ان کے پاس گیا تو اس پروگرام میں کاہن کی بات کو سننے سے پہلے منور فاروقی نے یہ کہا، منور فاروقی، میں نہیں جانتا، اللہ گواہ ہے، میں تو پہلی مرتبہ مجھے کسی نے یہ ویڈیو بھیجی تو کہا کہ آپ اس پر ویڈیو بنائیے، یہ ایک اچھا پیغام ہے۔ جی ہاں، یہ اچھا پیغام اس لیے ہے کیونکہ عقیدے کا پیغام ہے۔ اگر اس عقیدے پر آپ مر گئے کہ علم غیب اللہ کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے، تو مجھے یہ 100% میں امید کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین آپ سے راضی بھی ہوگا اور اللہ رب العالمین آپ کو جنت عطا فرمائے گا، کیونکہ وہ جو آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہو کہ کاہن کی بات سچی ہو سکتی ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقد، اس نے گویا کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا اس کا انکار کیا۔ تو ہمیں اور آپ کو اس سے قطع نظر آپ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، ہمارا دین ہے، اور کسی بھی غیر مسلم کا دین اس کا دین ہے، وہ جو کرتا ہے وہ کرتا رہے، لیکن آپ کے دین کو، آپ کے دین پر عمل کرنے کی آزادی آپ کا سمویدھان یا آپ کے ملک کا آئین آپ کو دیتا ہے۔ اس لیے آپ کو قطعی طور پر شرم اور حیا نہیں آنی چاہیے اپنے دین پر عمل کرنے میں۔ مجھے امید ہے میرے پیغام کو آپ پسند بھی فرمائیں گے، اور مجھے اس بات کی بھی امید ہے کہ عقیدے کی اصلاح کے لیے اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں گے۔